बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद महर एडवोकेट। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा रऊफ हसन साहब की कल अडेला जेल में इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है और मुलाकात करने के बाद उन्होंने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए ये कहा कि इमरान खान साहब ने उन्हें 3 मुख्तलिफ पिटीशंस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करवाने का हुक्म सादर किया है। अब वो 3 पिटीशंस कौन सी हैं, उनकी कानूनी हैसियत क्या हो सकती है, आया कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अगर वो पटिशन जमा करवा दी जाए तो क्या वो मंजूर हो जाएंगी, नहीं होंगी, इसका क्या स्टेटस होगा, इस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। और इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और फौज के दरमियान अब जंग खुलेआम शुरू हो चुकी है। सोशल मीडिया के ऊपर जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना रद्द-ए-अमल ज़ाहिर कर रही है वो इंतहाई तशवीशनाक है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब ये मौक़िफ़ अपनाया है कि फौज करप्ट भी है, फौज आइन शिकन भी है और फौज कातिल भी है। उन्होंने अरशद शरीफ साहब के कत्ल का बराह रास्त इल्ज़ाम फौज के ऊपर लगा दिया है। इस टॉपिक के ऊपर भी बात करेंगे, लेकिन हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि रऊफ हसन साहब की जो अडेला जेल में इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है, अब उन्होंने ये कहा कि इमरान खान साहब ने उन्हें 3 मुख्तलिफ पिटीशंस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करवाने का हुक्म दिया है। उनकी कानूनी हैसियत क्या हो सकती है, इसके ऊपर हमने बात करनी है। सबसे पहले पहली बात तो यह है कि उन्होंने कहा कि 9 मई के दिन मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पर सीसीटीवी फुटेज की बरामदगी के लिए पिटीशन दायर की जाएगी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। अब देखें, इस वाक़े को हुए 1 साल, या अब ये कह सकते हैं कि 1 साल से ज़ायद का वक़्त गुज़र चुका है। ये पिटीशंस अगर सुप्रीम कोर्ट में जमा करवानी इतनी ही ज़रूरी थी, तो मैं समझता हूँ कि इसका टाइम अब काफ़ी हद तक गुज़र चुका हुआ है। ये काम बहुत पहले कर लेना चाहिए था। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत सारे ऐसे काम जो ज़रूरी होते हैं, उनको बर वक़्त याद नहीं आते। मैं समझता हूँ कि ये ख़ास तौर पर वकला की ज़िम्मेदारी है कि वो इमरान खान साहब को कायल करें और उनको कानून के मुताबिक बताएँ कि क्या किया जा सकता है। क्योंकि इमरान खान साहब एक अच्छे लीडर ज़रूर हैं, लेकिन कम से कम वो कानूनदान नहीं है। ये वकला की ज़िम्मेदारी होती है कि उनको प्रॉपर तरीके से गाइड करें कि हमें किस टाइम के ऊपर क्या काम करना चाहिए। लेकिन चूंकि उन्होंने प्रॉपर तरीके से गाइड नहीं किया, तो अब इमरान खान साहब ने उनको ये इंस्ट्रक्शंस दी है कि आप सीसीटीवी फुटेज के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक पिटीशन फाइल करें। एक बात तो ये है कि ये पिटीशन पहले दायर की जानी चाहिए थी, इसके ऊपर काफ़ी टाइम गुजर चुका हुआ है। अब इसकी वो लीगल वैल्यू नहीं रहती जो कि होनी चाहिए थी। अगर बर वक़्त ये पिटीशन फाइल की जाती तो इसकी एक वर्थ होती, इसकी एक अहमियत होती। बहरहाल मैं समझता हूं कि अगर अब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह फैसला किया है सुप्रीम कोर्ट में जाने का, तो उन्हें इस बात के ऊपर फोकस करना चाहिए कि इसके ऊपर एक जुडिशियल कमीशन बनाया जाए। क्योंकि अगर जुडिशियल कमीशन बन गया तो फिर दोनों पार्टीज को बुलाया भी जाएगा, उनको सुना भी जाएगा, उनसे सबूत भी लिए जाएंगे, उनसे सीसीटीवी फुटेजेस भी लिए जाएंगे। बहरहाल मैं समझता हूं कि वकला को पिटीशन फाइल जरूर करनी चाहिए, आल्दो के वो लेट हैं, लेकिन इसमें जुडिशियल कमीशन बनाने के ऊपर सबसे ज्यादा जोर देना चाहिए। अच्छा, दूसरे नंबर पर ये जो इमरान खान साहब ने हदायत की है कि सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन फाइल करनी है, वो ये कि 9 मई को 16 कारकुनों के कत्ल की तहकीकात के लिए सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दायर की जाएगी। देखिए, मैं समझता हूं कि इसमें भी आप बहुत लेट हो चुके हैं। ये काम भी बहुत पहले करने वाला था, लेकिन जिस तरीके से आप अब इसको करना चाहते हैं वो उसका तरीकाकार सही नहीं है। देखिए, कानून का एक ज़ाब्ता है, एक असूल है कि आपने कौन सा काम कहां से शुरू करना है। अगर आप ये समझते हैं कि आपके पास प्रूफ है, आपके साथ ज्यादती हुई है, फौज ने आपके लोगों को नाजायज और नाहक तौर पर कत्ल किया है, आप क्लेम करते हैं कि आपके 16 लोगों को फौज ने मार डाला, तो फिर आपको सबसे पहले क्या करना चाहिए था? 1 साल गुजरने के बाद अगर आप अब कहें कि हमें सुप्रीम कोर्ट में जाना चाहिए, तो आपकी ये पिटीशन कोई नहीं सुनेगा। आपकी ये पिटीशन इब्तदाई तौर पर ही खारिज करके आपके हाथ में थमा दी जाएगी। आपको करना क्या चाहिए था? कानून क्या है, असूल क्या है कि जब भी आप समझते हैं कि आप अग्रीव्ड पर्सन हैं, आपके साथ कोई ज्यादती हुई है, तो आप सबसे पहले मुतलका फोरम क्या है, पुलिस स्टेशन में जाएंगे। पुलिस स्टेशन में जाके एप्लीकेशन दें अंदराज मुकदमा की। अगर आपकी बात नहीं सुनी जाती, या आपकी एप्लीकेशन को एंटरटेन नहीं किया जाता, या आपकी दरखास्त के ऊपर एफआईआर का अंदराज नहीं किया जाता, तो फिर दूसरा फोरम आपके पास ये बनता है कि आप सेशन कोर्ट में जाएं, मतलब कि जस्टिस ऑफ पीस के पास जाएं, वहां रिक्वेस्ट करें कि एप्लीकेशन दी थी अंदराज मुकदमा की, लेकिन पर्चा दर्ज नहीं हुआ, हमारा जुर्म काबिले दस्त अंदाजी पुलिस है, हमारी एप्लीकेशन के ऊपर हुक्म सदर फरमाया जाए कि एफआईआर का अंदराज किया जाए, लेकिन आपने ऐसा भी नहीं किया। उसके बाद फोरम आता है हाई कोर्ट का या सुप्रीम कोर्ट का। आप अब 1 साल गुजरने के बाद अब आपको याद आया है कि आपके 16 कारकुनान को फौज ने नाजायज और नाहक तौर पर कत्ल किया है, और आप अब उस सारे वाकयात की इंक्वायरी करवाना चाहते हैं।
تو اب اس واقعات کی انکوائری کوئی بھی نہیں کرے گا، کیونکہ یہ آپ کا قصور ہے، پاکستان تحریک انصاف کا قصور ہے، اس کے وکلا کا قصور ہے۔ آپ اگریوڈ تھے، آپ کو بر وقت کارروائی کرنی چاہیے تھی۔ براہ راست سپریم کورٹ میں آپ جائیں گے، آپ کو کچھ نہیں ملے گا، آپ کی پٹیشن خارج کر دی جائے گی۔ اچھا جی، تیسرے نمبر پہ عمران خان صاحب نے جو ہدایت کی کیا تھی کہ انہوں نے کہا کہ سابق نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب نے فارم 47 کے حوالے سے بیان دیا ہے، اس کی ایک پٹیشن سپریم کورٹ آف پاکستان میں جمع کروائی جائے اور انوار الحق کاکڑ صاحب کو بلایا جائے، ان کا بیان ریکارڈ کیا جائے، اس کے اوپر ایک پراپر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی آپ کا فورم غلط ہے، آپ کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ پٹیشن لے کر نہیں جانا چاہیے، کیونکہ اس کا پراپر فورم کیا ہے؟ اس کا پراپر فورم ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس ثبوت ہیں تو ٹھیک ہے، آپ سب سے پہلے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس جائیں، وہاں سے آپ کو ریلیف نہیں ملتا تو پھر آپ الیکشن ٹریبیونل کے پاس جائیں، وہاں سے بھی اگر آپ کو ریلیف نہیں ملتا تو پھر آپ ہائی کورٹ میں جائیں یا اس کے بعد آپ سپریم کورٹ میں جائیں۔ اس طرح کسی کے بیان کو لے کر براہ راست اگر آپ سپریم کورٹ میں پٹیشن فائل کریں گے تو آپ کی پٹیشن کوئی نہیں سنے گا۔ یعنی کہ جس طرح سے یہ میں نے 3 پٹیشنز کا ذکر کیا ہے، 16 لوگوں کے قتل کے حوالے سے پٹیشن کریں گے، خارج ہو جائے گی۔ انوار الحق کاکڑ صاحب کے بیان کو لے کر سپریم کورٹ میں پٹیشن فائل کریں گے، خارج ہو جائے گی۔ آپ کی پٹیشن صرف ایک انٹرٹین ہو سکتی ہے، وہ بھی صرف یہ کہ 9 مئی کے دن جو ملٹری انسٹالیشنز پر سی سی ٹی وی فوٹیج کی جو آپ برآمدگی چاہتے ہیں، وہ بھی صرف آپ جوڈیشل کمیشن بنانے کی ریکویسٹ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کی وہ ریکویسٹ قبول ہو گئی تو پھر اس میں آپ کو کچھ نہ کچھ فائدہ ہونے کا امکان ہو سکتا ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ شاید اب آپ کی اس درخواست پر جوڈیشل کمیشن بھی نہ بنایا جائے۔ واٹ ایور، اس کا جو لیگل سٹیٹس تھا وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ اچھا، اب دوسری بات یہ ہے کہ اب ایک طرف ہے پاکستانی فوج، وہ کہتی ہے کہ آپ 9 مئی کے واقعات کا ذمہ دار ہیں، آپ اقبال جرم کریں اور پاکستانی قوم سے معافی مانگیں۔ دوسری طرف موقف ہے پاکستان تحریک انصاف کا، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ غلط ہوا، ہمارے ساتھ ظلم ہوا، ہمارے خلاف سازش کی گئی، ڈرامہ رچایا گیا، ہمارے ساتھ زیادتی کی گئی، ہمارے 16 سے زائد لوگوں کو قتل کیا گیا، ہم معافی کیوں مانگیں؟ عمران خان نے بھی بڑا کلیئر اس پہ بتا دیا ہے کہ میں معافی نہیں مانگوں گا۔ پاکستان تحریک انصاف یہ کہتی ہے کہ ہم کیوں معافی مانگیں، ہم تو اپنے ابے سے معافی نہیں مانگتے، تو ہم قوم سے معافی کیوں مانگیں؟ اب دونوں طرف جو لوگ ہیں، فوج، عمران خان، ڈٹے ہوئے ہیں اپنی اپنی جگہ پہ، وہ کہتا ہے تم معافی مانگو، وہ کہتا ہے تم معافی مانگو۔ اب معافی تو کسی نے بھی نہیں مانگنی، فوج کہتی ہے کہ نہیں چھوڑیں گے، معافی نہیں مانگیں گے تو نہیں چھوڑیں گے، تحریک انصاف کہتی ہے معافی نہیں مانگیں گے۔ اب سوشل میڈیا کے اوپر ایک پراپر طریقے سے فوج کے خلاف کمپین شروع کر دی گئی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف پراپر طریقے سے وہ پوسٹر لگاتی ہے، اس کو باقاعدہ پھر ٹرینڈ بنایا جاتا ہے اور پھر یہ پورے پاکستان میں پھیلا دی جاتی ہیں۔ پھر پوری پاکستانی قوم تنقید کرتی ہے فوج کے اوپر، فوج کو برا بلا کہا جاتا ہے، فوج کے اوپر لعن طعن کی جاتی ہے، فوج کو قاتل کہا جاتا ہے اور فوج کو ٹرول کیا جاتا ہے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کا جو آفیشیل پیج ہے ٹویٹر کے اوپر، وہاں پر ایک پوسٹ لگائی گئی ہے جس میں یہ لکھا گیا ہے کہ جرم تمہارے، معافی نامے ہمارے۔ کس بات کی معافی؟ اس کے آگے کوسچن مارک دیا گیا ہے۔ ایک کے بعد ایک ناکام قاتلانہ حملے کی، قتل کی سازش کے ساتھ ہی پوسٹ مارٹم کی پریس کانفرنس کی، ذلِ شاہ کے قتل کو حادثہ قرار دینے کی، عمران خان خود اپنے اغوا کی، اپنے مینڈیٹ چوری ہونے کی، ججوں کی کن پٹی پر پستول رکھ کر اپنے خلاف سنائے گئے فیصلوں کی، پارٹی کے لوگوں کو ہراساں کر کے استعفیٰ لینے کی، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی لکھا کہ ارشد شریف کو قتل تم کرو۔ اب یہاں یہ دیکھیں کہ پاکستان تحریک انصاف اب کھلم کھلا انہوں نے پاکستانی فوج کے خلاف کمپین شروع کر دی ہے اور ان کو باقاعدہ طور پر آئین شکن، کرپٹ اور قاتل کہنا شروع کر دیا ہے۔ انہوں نے یہ کہا کہ ارشد شریف کا قتل تم کرو، عمران خان پر قاتلانہ حملہ تم کرو، ذلِ شاہ کا قتل تم کرو، عمران خان کو عدالت سے اغوا تم کرو، آئین شکنی تم کرو، ججوں کی کن پٹی پر پستول رکھ کر فیصلے تم کرواؤ، فارم 47 کی کٹ پتلی حکومت تم مسلط کرو، اور معافی عمران خان مانگے۔ کیوں مانگے؟ یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف کا یہ موقف ہے کہ سارے ظلم، زیادتیاں، ناانصافیاں تم کرو اور تم یہ کہتے ہو کہ معافی عمران خان مانگے۔ معافی عمران خان ہرگز نہیں مانگے گا۔ تو یہ تھی اب تک کی صورتحال۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔